इराक में हुज्जाज बिन यूसुफ का इक़्तिदार अरूज पर था और हुज्जाज बिन यूसुफ जिस किस्म का हुक्मरान था आप जानते हैं। अचानक एक बात बाजार में फैल गई। वो बात यूं फैली कि एक फकीर बाजार में आया और वो फकीर जो भी दुआ करता था, जिसके हक में भी दुआ करता था, वो दुआ कबूल हो जाती थी। चंद ही दिनों में वो फकीर बाजार की आंखों का तारा बन गया और हर कोई उसकी तारीफें करता। करते करते ये बात हुज्जाज बिन यूसुफ के महल तक पहुंच गई और हुज्जाज बिन यूसुफ ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाकर उस फकीर को पकड़ लाएं। फकीर दरबार में दाखिल हुआ। हुज्जाज बिन यूसुफ एहतराम से पेश आया और उसने कहा कि मेरे हक में दुआए खैर करो। फकीर ने अपने हाथ फिजा में बुलंद किए और दुआ की कि या अल्लाह, हुज्जाज बिन यूसुफ जल्द अज जल्द इस दुनिया से चला जाए, इसको ऊपर उठा ले, ये मर जाए। हुज्जाज बिन यूसुफ बड़ा हैरान हुआ और हुज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कि मैंने तो तुम्हें दुआए खैर कही थी, इससे मुझे क्या फायदा होगा। फकीर ने कहा कि मैं जानता हूं आपको बिल्कुल फायदा नहीं होगा, लेकिन लाखों मुसलमानों का भला हो जाएगा, लाखों मुसलमानों को फायदा होगा। रब्बे जुल जलाल वाल इकराम जितनी जल्दी हो जनरल आसिम मुनीर को अपने पास बुला लें, इस दुनिया से उठा लें। जनरल आसिम मुनीर का फायदा हो ना हो, लेकिन लाखों पाकिस्तानियों का फायदा हो जाएगा, क्योंकि अर्दली और जनरल आसिम मुनीर ने जो तबाही पाकिस्तान में फेरी है, वो अब खुद हुकूमत उसका इकरार कर रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है, आपकी मोहब्बतों का मकरूज हूं। मेरी तरफ से पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर देखने और सुनने वालों को वेरी गुड इवनिंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 12 जून 2026 की तारीख है, दिन बड़ा मुबारक है। जुमे का आप लोग जुमे अदा कर चुके होंगे। जो जो दुआएं आपने की, जो जो अर्जियां आपने डाली, अल्लाह पाक उन्हें अपनी बारगाह में शर्फे कबूलियत बख्शे। जब मैं आपसे पाकिस्तान से मुखातिब हूं तो इस वक्त पाकिस्तान का जो म्यारी वक्त है वो 5:30 बजे है। आज हमने 4 मुद्दे डिस्कस करने हैं। पहला मुद्दा हमने डिस्कस कर लिया कि अल्लाह पाक जितनी जल्दी हो सके जनरल आसिम मुनीर को अपने पास बुलाएं ताकि पाकिस्तान के अच्छे दिन आए। मैंने कल परसों आपको बताया कि फवाद चौधरी ने कहा कि जब इस हुकूमत के बुरे दिन शुरू होंगे, जब इस मिलिट्री राज के बुरे दिन शुरू होंगे, तो फिर पाकिस्तान के अच्छे दिन जो है वो शुरू होंगे। दूसरा जो मुद्दा है वो ये कि रफ्तार वालों ने एक डॉक्यूमेंट्री की है और उसमें उन्होंने नवाज शरीफ का तारुफ कराया है, वो तारुफ आपके सामने रखना है। तीसरा मुद्दा ये है कि 39वीं दफा दुनिया के सबसे ताकतवर शख्स ने यू टर्न लिया है और वो ताकतवर शख्स कौन है? वो ताकतवर शख्स है डोनाल्ड जे ट्रंप। ईरान ने फिर इनकार किया, इसकी तफसील बताऊंगा। और जिस तरह मैंने बताया कि हुकूमत ने खुद इकरार किया है और हुकूमत मुआजना कर रही है अपने साथ, यानी जब अर्दली पहले वजीर आजम था, पीडीएम या इंपोर्टेड सरकार, और अब वजीर आजम है, आज पूरे पूरे सफे के इश्तिहारात लगे हैं और मुआजना किया गया है अपने साथ कि हमने पहले कितनी तबाही फेरी और अब कितनी जो है ना वो हमने तबाही फेरी है। इमरान का जो दौर था उसको माइनस कर दिया गया है, इमरान के दौर के साथ कंपैरिजन नहीं किया गया, क्योंकि इमरान के दौर की जो ग्रोथ रेट थी वो 6.1 थी और अब जो ग्रोथ रेट है वो झूठी है, 3 पॉइंट समथिंग है। लेकिन हफीज पाशा के बकौल जितने भी अदाद शुमार पेश किए गए वो सारे झूठे हैं। इससे पहले कि हम इस तफसील पे आए, आपको एक इतला देनी थी, वो ये कि सुबह भी बहुत सारे व्यूअर्स मिस हो गए इस वजह से कि अब जो सुबह वाला वीलॉग है इंशाअल्लाह ताला बेइज़्निल्लाह वो पूरे 9 बजे जो है वो ऑन एयर होगा। यानी पहले हमारा टाइम 10:30 था, अब सुबह वाला वीलॉग वो 9 बजे ऑन एयर हुआ करेगा।
آپ لوگ جو ہے وہ انتظار کریں. اور دوسرا یہ جو ویلاگ ہے یہ 7:45 بجے انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو اپنے ٹائم پہ جو ہے وہ ہوتا رہے گا. جس طرح میں نے کہا کہ آج پاکستان میں بجٹ پیش کیا جا رہا ہے، اس سے پہلے بہت سارے ڈرامے کریٹ کیے گئے. عمران خان کے بارے میں خبر دی گئی کہ وہ ڈیالہ میں نہیں ہے. عمران خان کے بارے میں کہا گیا ان کو نکالا گیا ہے. عمران خان کے بارے میں یہاں تک کہا گیا کہ عمران خان GHQ میں ہیں. عمران خان کے بارے میں یہاں تک کہا گیا کہ عمران خان پمز میں ہیں یا الشفا میں ہیں، لیکن عمران خان کہیں بھی نہیں تھے. یہ پرانا سکرپٹ ہے، یہ ملٹری جرنلز کا پرانا سکرپٹ ہے. جب وہ ڈائیورٹ کرنا چاہیں آپ کی توجہ کو، جو انہوں نے تباہی پھیری ہے، جو میں اقتصادی سروے آپ کے سامنے ابھی رکھا ہوں، یعنی اگر آپ ایک مہینے کا 8,483 روپے اگر آپ جو ہے وہ کماتے ہیں تو آپ غریب نہیں ہیں. بتائیں، 8,483 روپے، اور یہ تعداد ہے 7.5 کروڑ لوگوں کی. 7.5 کروڑ، میرا خیال ہے برطانیہ کی ٹوٹل آبادی 7 کروڑ ہے. اگر آپ 8,484 روپے کما رہے ہیں تو آپ ناچیں، آپ جو ہے نا وہ بڑکے ماریں، کیونکہ آپ امیر ہیں. یہ جہاں پہ میں رہتا ہوں نا، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ 5 مرلے کا یہ مکان ہے، اور اس کا جو کرایہ ہے، کرایہ وہ 17,200 روپے ہے. اس 5 مرلے کے مکان کا کرایہ منتھلی. گرمیوں کا جو بل ہے وہ 30,000 سے 50,000 کے درمیان ہے. گیس کا جو بل ہے یہ، لیکن حکومت بضد ہے کہ 8,483. اچھا، اگلی جو اقتصادی سروے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، 45% لوگ ورلڈ بینک نے کلیم کیا ہے کہ غریب ہو گئے ہیں. 45%. ہر تیسرا بچہ اسکول سے باہر ہے. ہر تیسرا بچہ، ان کا ہر بچہ ملک سے باہر ہے. قوم کا ہر تیسرا بچہ، یہ خود حکومت کہہ رہی ہے، ہر تیسرا بچہ جو ہے وہ اسکول سے باہر ہے. اور جو آپ کو مبارک دینی تھی، وہ مبارک یہ دینی تھی کہ ہر پاکستانی اس وقت 3,30,000 کے قرضے کے نیچے ہے. 3,30,000. اب 3,30,000 کو آپ ضرب دے دیں، آبادی بتائی ہے اقتصادی سروے نے 25 کروڑ 20 لاکھ. اب 25 کروڑ 20 لاکھ سے 3,30,000 کو ضرب دے دیں، آپ کا قرضہ نکل آئے گا. اتنا قرضہ پاکستان پہ، جو کہ GDP کا یا ٹوٹل آمدنی کا 65%. یعنی آپ کو 100 روپیہ جو ہے وہ ادھار دیا گیا، اور آپ نے اس میں سے 65 روپے آپ کو ملے ہی نہیں. یعنی آپ کو جو ہے 35 روپے ملے، اور یہ سود میں ادائیگی ہوگی. ذرا یہ تھوڑی سی جھلکیاں ہیں اس کی جو اقتصادی سروے حکومت نے پیش کیا ہے. پاکستان اکنامک سروے 2025-26 نے ملکی معیشت، سماجی حالات اور ماحولیاتی صورتحال کے بارے میں ایک انتہائی تشویشناک اور جامع تصویر پیش کی ہے، جس میں بے روزگاری اور غربت میں اضافہ، تعلیم اور انسانی سرمایہ پر کم سرمایہ کاری، بڑھتا ہوا سرکاری قرض، خوراک و توانائی میں شدید درآمدی انحصار، مالیاتی اور ماحولیاتی بحران اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات نمایاں ہیں. تعلیم و انسانی سرمایہ پر کم سرمایہ کاری، غربت کے باعث شہریوں کی بدلتی غذائی عادات، غذا کی قلت کا شکار ہو گئے ہیں لوگ، ان کی قوت خرید نہیں رہی. جی، بنیادی سہولتوں میں کمی ہوئی ہے. 59 لاکھ بے روزگار، ہر تیسرا بچہ اسکول سے باہر، غربت کی شرح 21.9 سے بڑھ کر 28.9%، سرکاری قرضہ 833 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے. فی فرد قرض 3,30,365، میں 365 بھول گیا تھا، معذرت. آپ پہ قرضہ ہے 3,30,365 روپے. قرض GDP کے
65.6% के बराबर है। बजट का बड़ा हिस्सा सिर्फ सूद की अदायगी पर खर्च हो रहा है। शदीद माहौलियाती आलूदगी, तेजी से पिघलते ग्लेशियर्स जैसे संगीन चैलेंजेस इकोनॉमिक सर्वे में तशवीशनाक रुझानात की निशानदेही खुद हुकूमत कर रही है। ये इनको लाए थे तजर्बाकारों को, ये जर्नैलों की चॉइस है। रब्बे जुल जलाल वाल इकराम, जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी उठा ले, अगर पाकिस्तानियों का भला चाहता है तू। जी, सिर्फ सूद की अदायगी पर खर्च हो रहा है। शदीद माहौलियाती आलूदगी, तेजी से पिघलते ग्लेशियर्स जैसे संगीन चैलेंजेस, इकोनॉमिक सर्वे में तशवीशनाक रुझानात। रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में बेरोजगारी 7.1% तक पहुंच गई है। गुर्बत 28.9% तक बढ़ चुकी है, जबकि तालीम पर इखराजात GDP के सिर्फ 0.8 तक गिर गए हैं। GDP जितना है ना, 0.8% वो खर्च हो रहा है तालीम पे। 0.8%। इनके अपने बच्चों की तालीम देखें, ऑक्सफोर्ड के अखराजात, कैम्ब्रिज के, अमेरिका के, कनाडा के, ये आम लोगों के बच्चे हैं, आम लोगों के, जिनकी तालीम पर 0.8। सुबह वाले वीलॉग में आपको बताया था कि स्कूलों में बिजली नहीं है, स्कूलों में चार दीवारी नहीं है, स्कूलों में फर्नीचर नहीं है, स्कूलों में टॉयलेट्स नहीं है। सबसे बुरी हालत बलोचिस्तान की है, उसके बाद सिंध की है, उसके बाद पंजाब की है, उसके बाद KPK की है। क्यों बनाए स्कूल? क्यों चार दीवारियां और टॉयलेट्स बनाए? क्यों फर्नीचर दें? आपके और मेरे बच्चे पढ़ते हैं, इनके बच्चे तो यहां हैं ही नहीं। अगर इनके बच्चे हैं तो पाकिस्तान में जो रूट्स है, ब्रूड्स है, या और जो है ना ये बड़े इदारे हैं, वहां पे जो है ना वो इनके बच्चे हैं, जहां पे 1-1 लाख रुपया जो है ना वो फीस है। कोई अमेरिकन सिस्टम है, कोई ऑस्ट्रेलियन सिस्टम है, कोई हे ले बोले तो कोई हो ले बोले, ये सारा इनका ये जो है ना, और आम बच्चे जो है ना वहां पे नहीं है, सहूलतें नहीं है। ये तबाही फेरी है इन तजर्बाकारों ने। इमरान खान को गए हुए कितना अरसा हो गया, उसके करीब भी नहीं फटक पाए, चाहे वो ज़राअत है, चाहे वो सर्विसेज है, चाहे वो सनत है, चाहे वो बरामदात है, चाहे वो टूरिज्म है, उसके करीब नहीं फटक पाए। और खुद बता रहे हैं, मुआवजा करके खुद बता रहे हैं कि हम इमरान के जाने के बाद दिवालिया होने वाले थे। आज जंग में देख लें, निकाल लें, गूगल पे निकाल लें, ई-पेपर, पूरे सफे का जो है ना वो इश्तिहार है। ये हमारे साथ किया है बाजवा ने, और बाजवा के बाद जनरल आसिम और जनरल नदीम अंजुम ने ये किया है हमारे साथ। ये कौम के खैर खा हैं। अभी बजट पे ब्लैक मेलिंग भी जारी है कि ज्यादा रुपए दो, ज्यादा पैसा मारो, सूबों को भी कट लगाया जा रहा है। एक इंटरनेशनल खबर है, और वो खबर ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो है ना 39वां यू टर्न ले लिया है। जो रात गुजरी है, तो इस रात में उसने ईरान पे हमला करना था, खार पे हमला करना था, जमीनी फौज उतारनी थी। ईरानियों ने वेलकम किया। ईरानियों ने कहा कि 10 लाख नौजवान वो खार का दिफा करेंगे। हम इंतजार कर रहे हैं कि अमरीकी फौज ईरानी सरजमीन पे उतरे, लेकिन फिर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ही ऐलान कर दिया, 39वीं दफा ऐलान कर दिया कि हम वायदे के करीब पहुंच चुके हैं। उसके मुकाबले में जो ईरान का दफ्तर खारजा है, ईरान का दफ्तर खारजा ये कह रहा है कि अभी मामलात सेटल नहीं हुए, क्योंकि जो ईरान की शराइत है वो बड़ी कड़ी हैं। ईरान कहता है कि पहले तो जो हम पे इक्तिसादी पाबंदियां हैं उनको सस्पेंड किया जाए, यानी जो उनके असासे फ्रीज हैं। उसके बाद ईरान यूरेनियम पे बात नहीं करता। उसके बाद ईरान कह रहा है कि जितनी भी इर्द गिर्द अरब ममालिक में अमरीकी फौजी मौजूद हैं उनको वापस बुलाया जाए। फिर ईरान कहता है कि लबनान में जो है वो मुकम्मल जंग बंदी की जाए। फिर ईरान कहता है कि जो ये सारा कुछ होगा ये हम लेकर जाएंगे सलामती कौंसिल में, इसको सलामती कौंसिल स्टैंप करेगा। सलामती कौंसिल जो है वो
اس کی گارنٹی دے گا۔ اب سلامتی کونسل میں کیوں؟ کیونکہ سلامتی کونسل میں 5 ممبرز کے پاس وہ ویٹو ہے، اس میں رشیا بھی ہوگا، اس میں چائنا بھی ہوگا۔ ایران کہتا ہے کہ 1 مہینے میں آبنائے ہرمز کو خصوصی اقدامات کرنے کے بعد کھول دیا جائے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ جو ساری باتیں میں نے، یہ تقریباً 14 پوائنٹس ہیں، اور بھی اس میں پوائنٹس ہیں، میں نے آپ کو مین بتایا۔ ہاں، میزائل پروگرام، یعنی ایران کہتا ہے کہ وہ میزائل پروگرام پہ بات نہیں کرے گا، ایٹمی ہتھیار وہ نہیں بنائے گا، وہ تو پہلے بھی نہیں بنا رہے تھے، لیکن میزائل پروگرام پہ بات نہیں ہوگی۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کو کیا ملا؟ اگر یہ معاہدہ ہے جس پہ کہا جا رہا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ سائن بھی یورپ میں ہوگا، وہ جو یہ جہاز بھگاتے رہے رکشے کی طرح، فیلڈ مارشل اور اردلی، ان کا نام لیا ہے، اب ان کا نام 7ویں نمبر پہ آ گیا ہے۔ پہلے ترکی آ گئے، سعودی آ گئے، UAE آ گیا ہے، قطر آ گئے، یعنی آخری نام جو ہے وہ فیورٹ فیلڈ مارشل کا تھا اور اردلی کا تھا، کہ ان کی کوششیں بھی شامل ہیں، لیکن معاہدہ جو ہے وہ یورپ میں ہوگا۔ یہ 39واں یوٹر امریکہ نے لے لیا ہے، کیونکہ امریکہ کے پاس کوئی فیس سیونگ نہیں بچ رہی اور کوئی ان کے پاس راستہ نہیں بچ رہا کہ وہ ایران کا کیا کرے۔ اور اسی طرح ہوتا ہے مزاحمت جو ہے نا، مزاحمت جب مفاہمت کرنی ہو نا، اس کے لیے مزاحمت ضروری ہے۔ اب مزاحمت کریں گے، مفاہمت ہوگی۔ آج PTI ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑی ہو جائے، آج 10 لاکھ بندہ سڑکوں پہ لے آئے، کوئی مائی کا لال دیکھتے ہیں، وہ چلائے نا کشمیریوں پہ گولی، اب انہوں نے گریلا کاروائیاں شروع کر دی ہیں، چلائیں، چلاتے رہیں، چلا بھی رہیں، چلاتے رہیں، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو بہرحال اب آپ کے سامنے وہ جو میں نے کہا کہ رفتار کی ڈاکومنٹری، اور اس میں پوری جو ہے وہ حقیقت ہے کہ جرنیلوں نے پروجیکٹ نواز شریف لانچ کیا اور بغیر مینڈیٹ کے پنجاب کا خزانہ 3 دفعہ اس کے حوالے کیا، بغیر مینڈیٹ کے۔ جنرل جیلانی، اب جنرل جیلانی کس کو برفی کہتا تھا یہ میں یہاں نہیں بتاتا، لیفٹیننٹ جنرل پنجاب کا جو گورنر تھا وہ کسی کو برفی کہتا تھا، یہ 3 دفعہ وزیر خزانہ بنا دیا گیا۔ عمران پہ بات کرتے ہیں نا، پھر IJI بنائی اور دھاندلی کے ذریعے بغیر مینڈیٹ کے نواز شریف کو ملک کا وزیر اعظم بنا دیا۔ اتنا پیارا ہے یہ شخص جرنیلوں کو، اتنا پیارا۔ اس کے بعد پرویز مشرف کو چھوڑ کر 10 کے 10 آرمی چیف نواز شریف نامی سانپ کو پالتے رہے اور اس کے سر پر ہاتھ رکھتے رہے۔ 10 آرمی چیف انگلیوں پہ گننے، کسی میں جرت نہیں ہوئی سوائے پرویز مشرف کو۔ پرویز مشرف نے بھی تو بھیج دیا تھا، سعودیہ بھیج دیا تھا، موجیں کی 10 سال سرور پیلس میں، پرویز مشرف کو بھی شامل کر لیں، 11 آرمی چیف کر لیں، سارے آرمی چیفوں نے۔ اتنی گدڑ سنگھی ہے اس کے پاس، اس شخص کے پاس، ہر کسی کو پتہ ہے لٹیرا ہے، ہر کسی کو پتہ ہے ڈاکو ہے، لیکن 10 آرمی چیف، ایسی کوئی کمزوریاں ہیں ان کے پاس جی۔ یہاں تک کہ 2024 کے الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی، اس کا سب سے بڑا بینیفیشری بھی نواز شریف ہے۔ کون ہے بینیفیشری 2024 کا؟ پیپلز پارٹی ہے، یعنی فارم 47 پہ اسمبلیاں بنی، ان اسمبلیوں سے وہ کالا یرکان وہ صدر بن گیا، لیکن سب سے بڑا بینیفیشری وہ نواز شریف ہے۔ خود ہارا، بیٹی ہاری، بھائی ہارا، بھتیجا ہارا، حکومت مل گئی 18 سیٹوں پہ، بیٹی مکھیہ منتری بن گئی۔ سب سے بڑا بینیفیشری جو ہے وہ نواز شریف ہے۔ ہمیشہ بوٹوں کے تسموں سے لٹک کر بغیر مینڈیٹ کے اسے اقتدار دیا گیا۔ 3 دفعہ یہ شخص وزیر اعظم بنا، 3 دفعہ بغیر مینڈیٹ کے بنا، 3 دفعہ جرنیلوں نے بنایا، چاہے وہ 85 کے غیر جماعتی الیکشن ہو۔ اور یہ شخص یہ صحافت میں لفافہ لایا، سیاست میں پیسہ لایا، سیاست میں سفارش لایا، سیاست میں تحفے لایا، سیاست میں پلاٹ لایا۔ یہ اس نے اسامہ بن لادن سے پیسے پکڑ لیے بے نظیر کے خلاف جی۔ نواز شریف اور عمران خان کا کوئی موازنہ نہیں ہے آپس میں،
یہ ڈاکومنٹری ہے رفتار کی. اگر آپ پوری ڈاکومنٹری دیکھنا چاہیں تو یوٹیوب پر موجود ہے. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے, ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.